अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। आप मेरा चैनल देख रहे हैं इनोवेटिव पाकिस्तान। हमारा एक सेशन रेगुलर चल रहा है, सवाल आपके जवाब हमारे। तो लोग कमेंट्स में भेजते हैं, या मेरे पर्सनल नंबर क्योंकि डिस्प्ले हो रहा होता है, ऊपर दिया होता है, ये देखें ऊपर नंबर, तो इस पे आप पर्सनली भी मेरे से सवाल करके तो पूछ सकते हैं। हाँ, फर्दन मेरे लिए जवाब देना मुश्किल होता है, तो इसलिए बाकायदा वीकली एक सेशन बनाया हुआ है कि जो जो सवाल इम्पोर्टेंट होते हैं वो हम रिप्लाई ज़रूर करते हैं। तो आज का जो है वो पहला सवाल है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। गुलाम अब्बास पत्तोकी से, झींगे का रेट आपने 300 रुपये बताया था, क्या ये दुरुस्त है? बिल्कुल दुरुस्त है। 3000 रुपये से भी ज्यादा। आज बल्कि हमने अपना एक नुमाइंदा हमारा है, उनका नाम है अलियास, जो इटली में होते हैं। तो हमने एक लाइन अब डेवलप कर ली है कि जो झींगा यहाँ से कोई तैयार करेगा, हम उसको पैक करके, क्योंकि पैकिंग की मशीनरी भी मौजूद है, तो वो हम इटली भेजा करेंगे। वहां पे झींगे का रेट 9000 रुपये पाकिस्तानी है। तो इतने एक्सपेंस तो आते नहीं, बाई एयर भी भेजा जा सकता है। जब रेट का इतना डिफरेंस हो तो बाई एयर भी भेजा जा सकता है। और उनको मैंने कहा है कि आप वहाँ की मंडी में जाके झींगे का गोरों से सवाल करके तो आप उनसे रेट पूछें कि कितना है, और हमारे नाज़रीन को बताएं कि ये कितना प्रॉफिटेबल काम है। तो इसको मिस मत करें। हम इसकी दूसरा ये है कि यहाँ ऐलान करना था कि सीड भी अरेंज हो गया है। इंशाल्लाह मार्च में हम आपको सीड भी दे पाएंगे। तो उसका सारा सेटअप आ चुका है। 2 ब्रीड हम देंगे, वेनामाई और टाइगर, दोनों का सीड अब हमारे पास मौजूद होगा। अच्छा जी, अगला सवाल है जी, मोहम्मद बूटा खैरपुर तामे वाली, ये बहावलपुर के पास आई थिंक वहां पे है। आज कल डेयरी शेड का रेट क्या चल रहा है और कितने दिनों में मुकम्मल हो जाता है? मेरे भाई, डेयरी शेड का जो रेट है छत का वो 225 रुपये स्क्वायर फुट है, इंक्लूडिंग ईच एंड एवरीथिंग। यानी इसमें जो है लेबर भी, मटेरियल भी और सारा कुछ, उसकी वाटर प्रूफिंग, कंक्रीट वर्क, जो पोल लगाते हैं। हाँ, इसमें फर्श अलग है, फर्श का रेट 160 रुपये पर स्क्वायर फुट है। उसमें भी पाइप वाइप सारे हमारे होते हैं, और ये सस्ता तरीन शेड होता है हमारा। बाकी जितने भी लोग हैं वो इससे महंगा बनाते हैं, चाहे आप कंक्रीट का बनवाएं, चाहे इजहार का बनवाएं यानी प्री कास्ट का, चाहे आप टीन का बनवाएं, जो मर्जी बनवाएं, वो इससे महंगा ही पड़ता है। और हमारा प्रॉपरली डिज़ाइन किया हुआ शेड है, ठंडा रहता है। और ये जो कितने दिनों में बन जाता है ये डिपेंड करता है कि आपका शेड कितना बड़ा है। आमतौर पे 15 दिन लगते हैं। अगला सवाल है जी, राना जहांगीर दीपालपुर, हाइब्रिड AW हाइब्रिड का चूजा कब मिलेगा और कितने का होगा? मेरे भाई, चूजा इंशाल्लाह अप्रैल में आपको देंगे। और जो लोग इसको करना चाहते हैं अभी से हमारे पास बुकिंग करवा लें, या इसका ब्रीडर रखना चाहते हैं तो हम जिस तरह गाइड करेंगे उनसे हम चूजा खरीदने के जिम्मेदार हैं कि हम उनसे चूजा खरीद के आगे देंगे। और इस तरीके से एक डेवलपमेंट हो जाएगी। आपको एक बात मैं बता दूं, ऑस्ट्रालॉप की कहानी 1 साल में ही खत्म हो जाएगी। उसकी वजह यह है कि चूजा कितना आप आगे दे लेंगे। एक मुर्गी जो है अगर 100 चूजा भी प्रोड्यूस करे साल में, तो अगर 1 लाख मुर्गी है तो करोड़ों चूजा पैदा हो जाएगा। और लेने वाला कौन होगा? कितने लोगों ने ऑस्ट्रालॉप का अंडा खाया? तो बहुत छोटे साइज का अंडा होता है और ये वाइबल भी नहीं है। अभी तो ठीक है, वो दाव लगा हुआ है, कुछ 150 रुपए का चूजा बेच रहा है, कोई 70 रुपए का, कोई 90 रुपए का, सिर्फ काले रंग की वजह से। तो ये ज्यादा देर चलने वाला नहीं है। ये वही गोल्डन मिस्री वाला हाल होगा कि सबको नुकसान हो गया। फिर बाद में वो यही, यानी अक्सर मैं अपने फार्मर को कहता हूँ कि यार कुछ इनोवेटिव काम कर लें, कुछ ऐसा काम करें जिसमें वाकई सोच समझ के करें। लेकिन फिर वो वही जो है ना, एक गाना क्या है, वो रुलते गए हैं 50 बड़ी आई, फिर वो 84 लेते हैं, नफा नहीं लेते, रुल जाते हैं। अच्छा, अगला जो सवाल है वो है जी, दिलबर खान पिशावर से, क्या रहू मछली बायोफ्लाक में पल सकती है?
پل سکتی ہے، لیکن اس کی کنڈیشن ڈیفرنٹ ہے۔ ہم نے جو ابھی ریسنٹلی وہ سرکولیشن والے ٹینک بنائے ہیں، کیونکہ روہو مچھلی چلتے ہوئے کھاتی ہے اور عام طور پہ بہتا ہوا پانی پسند کرتی ہے یا کھلا ایریا پسند کرتی ہے۔ اس کے لیے کم از کم آپ کو 20 فٹ ڈائی میٹر والا ٹینک لگانا ہوگا، اور اس کے بعد سائڈوں سے وہ 2 سے 2.5 فٹ اونچا ہو، اس سے زیادہ اونچا نہ ہو، اور اس کو جو ہے آپ نے سینٹر سے وہ 4 فٹ گہرا کریں، تو پھر یہ اس میں آسانی سے سرکولیشن ضروری ہے۔ سرکولیشن یعنی سبمرسیبل پمپ لگا کے چاہے کریں، لیکن سرکولیشن واٹر کی ضروری ہے، پھر یہ اچھی گروتھ کرتی ہے، کیونکہ یہ چلتے ہوئے کھاتی ہے۔ اور بایو فلاک 12 فٹ کے جو ٹینک ہوتا ہے اس میں اتنی جگہ نہیں ہوتی کہ یہ چل کے تو آگے دیوار آ جاتی ہے، تو اس لیے اس کی موومنٹ کیونکہ اسٹریٹ ہے، اس لیے اس کو پالا جا سکتا ہے۔ اوکے، بشیر احمد فیصل آباد، 14.5 فٹ والے ٹینک میں کتنا پانی جمع ہو سکتا ہے؟ اس کا ایک کیلکولیٹر بھی نیٹ پہ موجود ہے، فیڈ والے کے نام سے آپ گوگل پہ جائیں، اس کو ڈاؤن لوڈ کریں، اس میں اپنی سینٹر والی ڈیپتھ سے، یعنی جو 3 فٹ 3.5 فٹ ہوتی ہے سینٹر سے جہاں پہ فلٹر لگا ہوتا ہے، اس سے لے کے تو کناروں تک کا جہاں تک آپ پانی رکھتے ہیں وہاں کا ایریا اس میں ڈالیں گے اور ڈائی میٹر ڈالیں گے تو آپ کا پانی آ جائے گا۔ عام طور پہ جو 14.5 فٹ والا ہے اس میں 14,500 لیٹر تک پانی آتا ہے۔ اوکے، آگے ہے جی زمان خان سرگودا، سٹرس سائلج ایک جانور کو کتنا ڈال سکتے ہیں؟ کیا یہ دودھ والے جانوروں کے لیے بھی یکساں مفید ہے؟ اس میں آپ کو میں بتا دوں کہ یہ جو ہے آپ کا سٹرس سائلج، یہ جانور چاہے دودھ گوشت والا ہو چاہے دودھ والا ہو، تو دونوں صورتوں میں یہ مفید ہے۔ دودھ والے جانور کو آپ 8 کلو سے زیادہ نہیں ڈال سکتے ہیں، لیکن اس کے دودھ میں پھر فلیور آ جاتا ہے سٹرس کا، تو اس لیے اس کو آپ کوشش کریں کہ 8 کلو سے اوپر نہ ڈالیں۔ ہاں، اگر فلیور کا مسئلہ نہیں ہے، حالانکہ وہ خوشبو ہوتی ہے سٹرس کی، تو پھر آپ 15 کلو تک ڈال سکتے ہیں، لیکن دودھ بہت گاڑھا ہو جائے گا۔ جب آپ 15 کلو تک ایک جانور کو دے دیتے ہیں تو دودھ کو آپ 2 دفعہ بوائل کریں گے، دونوں دفعہ بہت موٹی ملائی اترے گی، تیسری دفعہ پھر ملائی آئی ہوتی ہے۔ یعنی گائے کا دودھ بھی جو ہے وہ 4.5 فیٹ تک ہم نے دیکھا ہے سٹرس کھلا کے۔ جہاں تک اس کا بیف اینیمل کا تعلق ہے، بہت اچھا گروتھ کرتے ہیں اس پہ، کیونکہ اس میں انرجی بہت زیادہ ہے۔ اس کی اور مکئی کی انرجی برابر ہے، فیٹ کنٹینٹ اس میں زیادہ ہے، اس لیے بے خوف و خطر ہو کے آپ اس کا سائلج ڈال سکتے ہیں۔ آج کے لیے بس یہی سوالات ہم نے سلیکٹ کیے تھے۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو کمنٹس میں، یا پھر مجھے ڈائریکٹ میرے نمبر پہ، واٹس ایپ نمبر میرا یہی ہے جو اوپر ڈسپلے ہوا ہے، اس پہ واٹس ایپ میسج کر دیں یا وائس میسج کر دیں، تو اگلے ہفتے پھر آپ کے سوالوں کے جواب آپ کو مل جائیں گے۔ اللہ حافظ۔